रवां साल गन्ने की काश्त मौसमी तब्दीलियों का शिकार, बरवक्त बारिशें न होने से गन्ने की पैदावार में कमी। गुज़िश्ता साल का कैरी ओवर स्टॉक भी खत्म हो गया। चीनी की कीमतों को पर लग गए, एक हफ्ते में दूसरी बार महंगी। फैसलाबाद में एक्स मिल रेट 135 से 142 रुपए किलो तक पहुंच गया। रिटेल में कीमत 160 रुपए किलो हो गई। हुकूमत कमी के दावे करती है, लेकिन महंगाई बढ़ती जा रही है। शहरी चीनी की बेलगाम होती कीमतों पर फट पड़े। रमजान उल मुबारक में कीमतें मजीद बढ़ने का खदशा मंडलाने लगा। रमजान उल मुबारक से एक माह पहले ही जहीरा अंदोज मुतहर्रिक मसनूई महंगाई माफिया ने अवाम की जेबें खाली, अपनी तिजोरियां भरने के लिए लंगोट कस लिए। महंगे लहसुन और अदरक ने आम आदमी के लिए हांडी को तड़का लगाना मुश्किल बना दिया। लहसुन की सरकारी कीमत 645, जबकि ओपन मार्केट में 700 से 750 रुपए किलो तक फरोख्त। अदरक 10 रुपए महंगा, सरकारी रेट 385, बाजार में 390 रुपए। 2 दिन से नीचे आती ब्रायलर मुर्गी ने फिर ऊंची उड़ारी मार ली। चिकन की कीमत में 22 रुपए का बड़ा इजाफा, 562 से 584 रुपए किलो पर जा पहुंची। वफाकी हुकूमत के रिलीफ के दावे धरे के धरे रह गए। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम मुस्तहिक खवातीन की इमदाद की बजाय तजलील का सबब बनने लगा। फैसलाबाद में बेयारो मददगार खवातीन कतारों में धक्के खाने लगी। छोटे बच्चों के साथ खुले आसमान तले बैठने पर मजबूर। खवातीन अमले के खिलाफ फट पड़ी, धक्के देने और बदतमीजी का इल्जाम आयद कर दिया। कहती हैं, महीने में कई चक्कर लगा लिए, कोई मसला हल नहीं करता। तहसील अस्पताल कमालिया में मरीजों के हक पर बड़ा डाका। इंसुलिन की बोगस तरसील, मरीजों के मोबाइल नंबर तक रॉन्ग। साबिक एमपीए नाजिया राहील की शिकायत पर इंक्वायरी। डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज डिवीजन फैसलाबाद की रिपोर्ट ने भांडा फोड़ दिया। डायलिसिस की अद्वियात की खरीदारी के लिए फंड्स में भी हेर फेर का इंकशाफ। फार्मासिस्ट और बजट एंड अकाउंट ऑफिसर पर मुश्तमिल इंक्वायरी कमेटी बनाने की सिफारिश। रिपोर्ट में स्पेशलिस्ट डॉक्टरों की अदम फराहमी के सबब मरीजों की मुश्किलात का भी जिक्र। महकमे तालीम फैसलाबाद का क्वालिटी एजुकेशन के लिए अहम फैसला। एजुकेशन ऑफिसर्स को रोजाना की बुनियाद पर स्कूलों के सरप्राइज विजिट की हिदायत। स्कूलों में एंटी डेंगी इकदामात, हुकूमती अहकामात पर अमल दरामद यकीनी बनाने की भी हिदायत। सरप्राइज विजिट के दौरान नाकिस कारकर्दगी के हामिल सरबराहान को महकमाना कार्रवाई का भी सामना करना पड़ेगा। फैसलाबाद के कलीम शहीद पार्क की हालत बेहतर ना हो सकी। फवारे नकारा हो गए, बेंच टूट फूट का शिकार। हिफाजती दीवारें तक सलामत न रही। वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट भी काम करना छोड़ दिया। पीएचए की लापरवाही के बायस पार्क की खूबसूरती मांद पड़ने लगी। फैसलाबाद डिस्ट्रिक्ट बार इंतजामिया का वकला के लिए अहम इकदाम। 1 फरवरी को जल्दी और जमालियाती अमराज से मुतल्लिक मेडिकल कैंप लगाने का ऐलान। सुबह 10 से 12 मर्द और 12 से दोपहर 2 बजे के दौरान खातीन वकला फ्री चेकअप करा सकेंगी। फैसलाबाद में पीसीबी के ज़ेर एहतमाम अंडर 17 के ट्रायल मैचेस। इकबाल स्टेडियम में व्हाइट और ग्रीन की टीमें मद्दे मुकाबल। अंडर 17 के खिलाड़ी पाकिस्तान की नुमाइंदगी के लिए पुरअज़्म दिखाई देने लगे। फैसलाबाद पुलिस के दोनों आला अफसरान को ओहदों से हटा दिया गया। आरपीओ डॉक्टर आबिद खान और सीपीओ कामरान आदिल को फौरी चार्ज छोड़ने का हुक्म। सर्विसेज एंड जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट रिपोर्ट करने की हिदायत। एसएसपी इन्वेस्टिगेशन अब्दुल वहाब को सीसीपीओ का इजाफी चार्ज तफवीज, नोटिफिकेशन जारी। तेज रफ्तारी खतरनाक, इंतजामिया ने तेज रफ्तार बाइकर्स की हवा निकाल दी। फैसलाबाद समेत पंजाब भर में मोटरसाइकिल्स की स्पीड 7 किलोमीटर मुकर्रर। 60 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से जायद पर मोटरसाइकिल चलाने वाला कानून के शिकंजे में आएगा। ट्रांसपोर्ट एंड मैनेजमेंट डिपार्टमेंट ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। सीटीओ फरहान असलम की हद रफ्तार पर अमल दरामद के लिए गवर्नर को हिदायत जारी।
غریب کی بچیوں کے ہاتھ پیلے کرنا خواب بن گیا. سونے کی قیمت تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی. قیمت میں فی تولہ 3,000 روپے اضافہ 2,90,000 روپے تک پہنچ گیا. 10 گرام سونا 2,572 روپے مہنگا ہو گیا. حکومت مستحق افراد کی مدد کے لیے تیار. سست بیوروکریسی نیند سے نہ ہوئی بیدار. کہیں انٹرنیٹ کی سست روی تو کہیں ناقص انتظامات رکاوٹ بننے لگے. رمضان پیکج نے بھی شہریوں کو لائن حاضر کر دیا. فیصل آباد میں 368 ڈیسک قائم لیکن PITB اپلیکیشن سست روی کا شکار. ضلع میں اب تک 1,74,000 خاندان رجسٹرڈ. جھنگ میں رجسٹریشن کے لیے 91 ڈیسک قائم. روبرٹ ایک سنگھ میں بھی 100 ڈیسک بنا دیے گئے. ادھر رش بڑھتے ہی چنوٹ انتظامیہ الرٹ ہو گئی. ڈپٹی کمشنر صفی اللہ گوندل کا رجسٹریشن سینٹر کا دورہ. عوام کی ڈیمانڈ پر مزید 3 کاؤنٹرز بڑھا دیے. ضلع بھر میں 93,000 خاندان اب تک رجسٹریشن کروا چکے. فیصل آباد میں تاجر اور دکاندار خود ہی میونسپل کارپوریشن سے تعاون کرنے لگے. ملت روڈ پر آپریشن سے قبل ہی دکانوں پر لگے اضافی شٹر اتار لیے. مہنگائی کی ستائی عوام پر ایک اور بوجھ لاد دیا گیا. ایم ٹیگ کے بغیر موٹر وے پر سفر کرنے والے افراد کے لیے اضافی چارج لاگو کر دیے. ایم ٹیگ کے بغیر سفر کرنے والے افراد 25% اضافی پیسے ادا کریں گے. پولیو کے خلاف جنگ. وزیر اعلیٰ کی فوکل پرسن عظمیٰ کاردار انتظامات کا جائزہ لینے فیصل آباد پہنچ گئی. میڈیا سے گفتگو کرتے کہا WHO کے ساتھ مل کر پولیو کے خلاف جنگ لڑ رہے ہیں. عوامی تعاون کے بغیر مرض کا خاتمہ ممکن نہیں. پولیو کا خاتمہ یقینی بنانے کا مشن. کمشنر مریم خان کی زیر صدارت جائزہ اجلاس. 3 فروری سے شروع ہونے والی مہم کے انتظامات کا جائزہ. روبرٹ ایک سنگھ میں ڈپٹی کمشنر نعیم سندھو نے 4,33,000 سے زائد بچوں کو قطرے پلانے کا ہدف دے دیا. جھنگ ماڈل کیٹل مارکیٹ کو مزید ماڈل بنانے کے لیے 3,46 کروڑ روپے کی لاگت سے ترقیاتی کام جاری. چیئرمین بورڈ آف ڈائریکٹرز PCMMDC ابراہیم طارق شفیع نے تعمیراتی کام کا جائزہ لیا. کہا ترقیاتی کام 6 ماہ میں مکمل کر لیے جائیں گے. اب بیوپاری جانور کی خریداری میں کسی کو دھوکہ نہیں دے سکیں گے. روبرٹ ایک سنگھ میں لائف سٹاک سہولت کارڈ میں جانوروں کی ٹیگنگ کا فیصلہ. محکمہ لائف سٹاک نے جانوروں کے لیے جدید ٹریسیبلٹی سسٹم متعارف کروا دیا. ضلع میں 3,335 جانوروں کو مخصوص قسم کا ٹیگ لگایا جائے گا. بیماری، عمر، دودھ کی پیداوار اور وزن کی معلومات حاصل کی جا سکیں گی. فیصل آباد شہر بھر میں غیر قانونی منی پیٹرول پمپ کی بھرمار. کھلا پیٹرول روڈ پر فروخت کرنا کسی بڑے حادثے کا سبب بن سکتا ہے. انتظامیہ کھلا پیٹرول فروخت کرنے والوں کے خلاف کارروائی کرنے سے گریزاں ہے.